यूनान कश्ती हादसे में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ घेरा तंग। FIA गुजरांवाला जोन की कार्रवाइयां। यूनान कश्ती हादसे में मुलव्वस इंसानी स्मगलर समेत 9 मुल्जिमान गिरफ्तार। मुल्जिमान को गुजरांवाला और गुजरात के मुख्तलिफ इलाकों से गिरफ्तार किया गया। यूनान कश्ती हादसे में मुलव्वस एजेंट जफर इकबाल को गिरफ्तार किया गया। एक मुल्जिम को मंडी बहाउद्दीन, एक को खारियां से गिरफ्तार किया गया। मुल्जिमान को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया। दीगर मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। यूनान में कश्ती डूबने से पाकिस्तानियों की हलाकतों का मामला। नामजद FIA अफसरान ने कार्रवाई के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। अदालत ने दरख्वास्त की फौरी समाअत की इस्तदा मंजूर कर ली। सदर मुमलिकत ने सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 पर दस्तखत कर दिए। बिल के कानून बनने से मदारिस की रजिस्ट्रेशन सोसाइटीज एक्ट के मुताबिक हो सकेगी। दीनी मदारिस को वजारत तालीम की बजाय वजारत सनत व पैदावार में भी रजिस्ट्रेशन का इख्तियार होगा। कौमी असम्बली ने गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 में तरमीम का ऑर्डिनेंस भी जारी। इत्तलाक विफाकी दारुल हुकूमत तक महदूद रहेगा। इस्लामाबाद के मदारिस अपनी मर्जी से वजारत तालीम से भी रजिस्टर्ड हो सकेंगे। मौलाना फजलुर रहमान की इत्तेहाद तंजीमात मदारिस दीनिया और विफाकुल मदारिस अल अरबिया के जिम्मेदारान को मुबारकबाद। एक्स पर अपने पैगाम में कहा, मुफ्ती तकी उस्मानी ने हर कदम पर रहनुमाई की, दिल से उनके मशकूर हैं। कानूनी रहनुमाई पर सेनेटर कामरान मुर्तजा से भी इजहार तशक्कुर। कहा, मदारिस एक्ट के कानून बनने से हमने पार्लियामेंट और आइन की बालादस्ती की जंग भी जीत ली। पाकिस्तान की उड़ान। वज़ीर-ए-आज़म रवां साल की आखिरी रोज 31 दिसंबर को उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम का ऐलान करेंगे। वजारत मनसूबा बंदी के मुताबिक उड़ान पाकिस्तान 5 साला कौमी इक्तिसादी प्लान दौरानिया 2029 तक होगा। ज़राए के मुताबिक विफाकी हुकूमत बरामदात को $60 अरब तक बढ़ाएगी। IT ग्रेजुएट्स की तादाद और शरह खवानदगी में इजाफा किया जाएगा। उड़ान पाकिस्तान के जरिए पाकिस्तान को 2035 तक मईशत का हजम $1000 अरब तक पहुंचाना है। साल 2024 जाते जाते भी अच्छी खबरें देकर जाएगा। पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट आज भी रिकॉर्ड बुलंदी पर है। लाहौर में वज़ीर इत्तलात अस्मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पंजाब हुकूमत की 10 माह की कारकर्दगी अवाम के सामने है। हुकूमत ने तालीम के शोबे में बेहतरीन प्रोग्राम मुतारिफ कराया। मरियम नवाज ने एयर एम्बुलेंस सर्विस मुतारिफ कराई। एयर एम्बुलेंस पर सियासत हो चुकी, बहुत से सियासी यतीम सामने आए। कुरम और पारा चनार में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत क़याम अमन में नाकाम हुई। पंजाब एयर एम्बुलेंस कुरम और पारा चनार के मरीजों की मुंतकिली में भी अहम किरदार अदा कर रही है। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सर्दी की लहर जारी। सर्दी ऐसी है कि सोच कर कपकपी तारी हो जाए। इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक मरी, गलियात और गिरदोनवाह में मौसम शदीद सर्द और कोहरा पड़ने का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में मौसम सर्द रहने का इम्कान। बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। स्कर्दू में -9, गिलगित में -7 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। पोठोहार में सुबह के औकात में चंद मकामात पर कोहरा पड़ने की तवक्को। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स में 2044 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,13,396 पॉइंट्स पर ट्रेड होने लगा। अमरीकी डॉलर 7 पैसे सस्ता। इंटरबैंक में डॉलर $278.40 पर आ गया। इस्लामाबाद में आज MD कैट का दोबारा इनेकाद। मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज टेस्ट जारी। MD कैट का दोबारा इनेकाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात के तहत हो रहा है। MD कैट इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के तलबा के लिए है।
SIFC کے تعاون سے بین الاقوامی تجارتی تعلقات مستحکم کرنے کے اقدامات جاری۔ پاکستان اور کینیا میں فری ٹریڈ ایگریمنٹ سمیت اہم شعبوں میں سرمایہ کاری کے لیے باہمی تعاون۔ فری ٹریڈ کا مقصد عالمی تجارتی تعلقات کا فروغ، اشیاء کی قیمتوں میں کمی، صنعتی ترقی اور کاروباری مواقع میں اضافہ کرنا ہے۔ پاکستان کی جانب سے کینیا کو پنک سالٹ، ماربل اور سیمنٹ برآمد کرنے کے امکانات ہیں۔ دوا سازی کے شعبے میں بھی دو طرفہ تجارت بڑھانے کے امکانات پر بات چیت۔ افواج پاکستان کی روایتی اور غیر روایتی خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے تربیت۔ آرمی کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں میں اضافہ کرنا اور تربیت کے معیار کو بہتر بنانا مقصد ہے۔ انسداد دہشت گردی تربیت کے لیے نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر کو سینٹر آف ایکسیلنس کے طور پر قائم کیا گیا، جس کے 7 علاقائی کیمپس ملک بھر میں قائم کیے گئے۔ ان سینٹرز میں رواں سال دوست ممالک کے سینکڑوں غیر ملکی ٹرینرز کو تربیت بھی دی جا رہی ہے۔ بھارتی کسانوں کی مودی سرکار کے مظالم کے خلاف جدوجہد جاری۔ دلی چلو ریل روکو کے بعد بھارتی کسانوں نے پنجاب بند کی کال دے دی۔ کسان مزدور مورچہ اور کسان سنگٹھن مورچہ کی آج پنجاب بند کی کال پر بھارتی پنجاب میں معاملات زندگی مفلوج۔ احتجاج کے تحت کسان یونینز نے 200 مقامات پر پہیہ جام اور 50 مقامات پر ریلوے پٹریاں بلاک کرنے کا اعلان کیا۔ کسانوں نے بھارتی پنجاب بند کی کال جگجیت سنگھ ڈالیوال کے حق میں دی، جو 1 ماہ سے زائد عرصے سے بھوک ہڑتال پر ہیں۔ سابق امریکی صدر جمی کارٹر 100 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ وہ 1977 سے 1981 تک صدر رہے۔ امن کے نوبل انعام سے بھی نوازا گیا۔ سوگ میں کیپٹل ہل پر امریکی پرچم سرنگوں۔ صدر جو بائیڈن کا جمی کارٹر کی سرکاری اعزاز کے ساتھ تدفین کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا خراج عقیدت۔ کہا جمی کارٹر نے امریکیوں کی زندگی بہتر بنانے کے لیے بہت اچھا کام کیا، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ برطانوی اور کینیڈین وزرائے اعظم کا اظہار تعزیت۔ سرپٹ دوڑتے گھوڑوں کے ماہر شاہ سوار۔ لاہور میں جاری 3 روزہ ٹینٹ پیگنگ چیمپئن شپ کے تیسرے روز بھی شاندار مقابلے۔ سنو پنجاب ہارس مین شپ کے نیزہ بازوں کا میدان میں اترنے پر شاندار استقبال۔ سنگل مقابلوں کے 13 کھلاڑیوں نے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ چیئرمین بلو گروپ آف کمپنیز چودھری نذیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ سنو پنجاب کلب کے بیشتر گھڑ سواروں نے اپنی مہارت سے شائقین کو خوب محظوظ کیا۔ آج ایونٹ کے تیسرے اور آخری روز سنگل کے فائنل مقابلوں کے ساتھ سیکشن مقابلے ہوں گے۔ اور مشرق اور مغرب ایک ساتھ۔ کراچی میں ہونے والے فیشن شو میں ستاروں کی کہکشاں سج گئی۔ مشرقی اور مغربی لباس میں ملبوس خوبرو ماڈلز کی ریمپ پر واک۔ متھیرا نے عروسی لباس میں جلوے بکھیرے۔ ملبوسات کے ساتھ جیولری کی نمائش بھی حاضرین کی توجہ کا مرکز رہی۔